अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं हूं तहमीना शेख। दुनिया भर में लोगों ने ईद उल अजहा को बहुत जोशो खरोश के साथ मनाया। जो बड़ा जानवर ले सकता था उसने बड़ा लिया, जो छोटा ले सकता था उसने छोटा लिया, जो हिस्सा डाल सकता था उसने हिस्सा डाला और बहुत जोशो खरोश के साथ ईद उल अजहा को मनाया गया। यहीं पर इसी माहौल में बहुत एक अफसोसनाक वाकया पेश आया और वो पाकिस्तान का ही वाकया है जो मैं आगे जाकर आपको डिटेल के साथ बताऊंगी। 4 भाइयों ने कुर्बानी के गोश्त की तकसीम के ऊपर एक दूसरे के ऊपर छुरियां चला दी। न सिर्फ छुरियां चलाई, गोलियां भी चला दी और इसी झगड़े में एक शख्स इस दुनिया से भी चला गया, यानी भाई ने भाई को कत्ल भी कर दिया। यह अफसोसनाक वाकया पेश आया जो सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ कि लोग खुशियां मना रहे हैं, गोश्त दे रहे हैं और यहाँ क्या हो रहा है और ये कैसे हो गया अचानक से। तो ये डिटेल्स मैं आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। मुजफ्फराबाद का एक इलाका है जिसे कहा जाता है शिवाई, जिसका नाम है शिवाई। शिवाई में ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है जहां पर रहते थे 4 भाई वालिदैन। ये चारों भाई शादीशुदा थे और इनका जॉइंट फैमिली सिस्टम था। सबसे बड़ा भाई जो है उसका नाम है नवाज, उसके बाद आता है एहतशाम, उसके बाद आता है साजिद और उसके बाद आता है असद। ये चारों भाई शादीशुदा थे, इनके साथ इनके वालिदैन पेरेंट्स रहते थे, अम्मी अबू रहते थे। ये सब भाई जो है इन्होंने मिलकर हिस्से डाले और खरीद लिया एक बड़ा जानवर कुर्बानी के लिए। खुशो खुरम खुशी के साथ मिलकर हमेशा आगे भी हिस्से डाले जाते हैं और इस दफा भी हिस्से डाले गए कि हम कुर्बानी का जानवर लाएंगे और कुर्बानी करेंगे और इसी तरह से हिस्से डालने के बाद कुर्बानी का जानवर एग्जैक्टली लाया भी गया और उसे कुर्बान भी किया गया, अल्लाह की राह पर ज़बा भी किया गया। अच्छा, हुआ क्या, इन भाइयों में झगड़ा क्यों हो गया, हिस्से भी डाले। जो नवाज है सबसे बड़ा भाई, वो थोड़ा सा फाइनेंशियली तौर पर स्ट्रांग है बाकी भाइयों की निस्बत। जाहिर है बड़ा है, कुछ बड़ेपन में उसकी बात सुनी जाती है और फिर कुछ उसने हिस्सा थोड़ा ज्यादा डाला अपना फाइनेंशियली हालातों वाकयात स्टेटस को देखते हुए। तो जाहिर है वो है भी घर का बड़ा और बड़े बच्चे की आपको पता है कि बात जो है वो ज्यादा सुनी जाती है। मिलकर हिस्से डालकर बड़ा जानवर खरीद कर लाए और लाकर उसको घर में ज़िबा किया गया। अपना अपना हिस्सा जितना जितना जिसका बनता था वो आपस में इन्होंने तय किया। आखिरकार तय होने के बाद ये डील फाइनल हो गई कि अब हम जानवर लेकर आएंगे, तो वो जानवर ले आए। अब जब जानवर लाए, जानवर को ज़िबा किया, ज़िबा करने के बाद जाहिर है उसकी तकसीम के लिए हिस्से किए जाते हैं कि ये रिश्तेदारों का हिस्सा है, ये हिस्सा जो है वो गरीबों का है, ये हिस्सा जो है वो घर वालों का है। नवाज ने भी इसी तरीके से कहा कि मैंने सबसे ज्यादा इसमें, अच्छा इस हिस्से की तरफ मैं बाद में आऊंगी, थोड़ा सा मैं आपको जॉइंट फैमिली सिस्टम के हवाले से बताऊं कि हमारे यहाँ जाहिर है जो भी शादीशुदा है उसने अपने ससुराल जाना है, वहां पर गोश्त लेकर जाना है, अपने दोस्त अहबाब के पास जाना है, वहां पर गोश्त लेकर जाना है। तो ये जो भी हिस्सा डालता है जाहिर है उसकी ख्वाहिश होती है, वो ये काम करता है, मैं हूँ आप है कोई भी है, वो जो हिस्से डालते हैं, जो गोश्त आता है, उनकी ये ख्वाहिश होती है कि हम अपने रिश्तेदारों को देंगे, ससुराल जाएंगे, दोस्त अहबाब को देंगे। तो ये सिलसिला तो चलता ही है और हर घर में चलता है। इसी तरह से नवाज ने इन बाकी बहन भाइयों को ये कहा, बाकी भाइयों को ये कहा कि मैंने सबसे ज्यादा इस जानवर में पैसे डाले हैं, इसकी सबसे ज्यादा खिदमत, इसका खाना पीना, इसका ख्याल, इसका चारा, तमाम चीजें मेरे पैसों की आती रही हैं। इसको जो ज़िबा किया गया कसाई के पैसे भी मैंने दिए हैं। इसको जब खरीद कर लाए हैं तो यहाँ लाने का जो खर्च था वो भी मैंने किया है। तो फिर इस हिसाब से सबसे ज्यादा हिस्सा मेरा बनता है और मैं ही इसका हकदार हूं क्योंकि पैसे ज्यादा मैंने लगाए हैं। अब हिस्सा बात हो रही है गोश्त की। बाकी भाई एहतशाम, साजिद और असद, इन्होंने कहा कि नहीं ऐसा नहीं है, अल्लाह ने तुम्हें ज्यादा दिया है, तुम हमसे ज्यादा अच्छे फाइनेंशियली तौर पर सेटल्ड हो, तो तुमने इसमें हिस्सा डाल दिया, ठीक है ज्यादा डाला, लेकिन गोश्त उसी हिसाब से होगा जैसे कि हमेशा होता आया है, बराबर के हिस्से होंगे और जितना तुम्हारा इसमें बनता है, जितना हमारा बनता है उतना हम देंगे तुम्हें, हम ज्यादा कोई नहीं दे रहे। ये बात नवाज को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। नवाज ने क्या किया, नवाज काफी गुस्सा हो गया, गलम गलोच पर बात आ गई, बहस मुबासे पर बात आ गई। अब इस घर का सबसे छोटा लड़का जो था वो था असद, और असद थोड़ा सा जज्बाती था
اور نارملی جب ہم مختلف گھروں کی کہانیاں دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو چھوٹا بچہ ہوتا ہے اس میں تھوڑی سی عقل کم ہوتی ہے، لاڈلے پن کی وجہ سے کہہ لیں، عمر کم ہونے کی وجہ سے کہہ لیں، اور تھوڑا لاڈلا ہوتا ہے، جذباتی ہوتا ہے۔ اسد نے کیا کیا؟ اسد نے بھی گالیاں دینی شروع کر دی بڑے بھائی کو، نواز نے بھی گالیاں دینی شروع کر دی، یہ جھگڑا شروع ہو گیا، گوشت کی تقسیم ہو رہی تھی، پاس ہی چھریاں پڑی ہوئی تھی، تو انہوں نے چھریاں اٹھا لی اور ایک دوسرے پر چھریاں چلانی شروع کر دی۔ نواز نے چھریاں ماری اسد کو اور اسد نے چھریاں ماری نواز کو، اپنے سب سے بڑے بھائی کو۔ اچھا، ان چھریوں میں ظاہر ہے نقصان ہونا تھا، بلڈ بھی نکلا، چوٹیں بھی آئیں، اور اس سارے معاملے میں والد ان کا پاس بیٹھا ہوا تھا اور اس کو بھی چھریاں لگ گئی۔ بات یہاں بھی ختم نہیں ہوئی، پہلے نواز نے گولی چلائی اسد کے اوپر، فائرنگ کی، گولی چلائی۔ اسد تھوڑا سا جذباتی بھی تھا، تھوڑا تیز بھی تھا، اسد نے ہاتھا پائی ہو کر وہ ریوالور جو ہے وہ نواز سے کھینچ لیا، اور کھینچنے کے بعد اسی کے اوپر اسی ریوالور سے فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں نواز کی ڈیتھ ہو گئی۔ اچھا، پولیس کے پاس گیا والد، اور والد کی مدعیت میں ایک ایف آئی آر درج ہو گئی۔ اب پرچہ تو درج ہو گیا، مجھے بتائیں اس پرچے میں سے کیا نکلنا ہے؟ مدعی وہ ہے جس کا بیٹا اس دنیا سے چلا گیا، اور مدعی وہ ہے جس کا بیٹا قاتل ہے، یعنی دونوں بچے، دونوں سکے بیٹے ہیں، ایک قاتل ہے ایک مقتول ہے۔ اب باپ کس کی سائیڈ لے گا؟ ایک تو دنیا سے چلا گیا جو ہے اس کو جیل بھجوائے گا، پھانسی چڑھائے گا، یا معاف کرے گا؟ ایکسپیرینسڈ بیس پر میں آپ کو بتاؤں کہ نارملی ایسے کیسز میں ہوتا کیا ہے، مہینے 2 کے بعد ایک بیان درج کیا جاتا ہے، صلح نامہ درج ہوتا ہے، ملزم باہر آ جاتا ہے۔ یہ ایف آئی آر کا سٹیٹس میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ کچھ مہینوں کے بعد ہوگا کیا، جو کچھ میں دیکھتی رہی ہوں اس کے ایکسپیرینس کے بہاف پر میں آپ کو یہ بات بتا رہی ہوں۔ اچھا، اب میں یہاں پر بات یہ کرنا چاہتی ہوں کہ یہ جو جھگڑا ہوا ہے، یہ کوئی ایسا نہیں ہوتا ہے کہ آج قربانی ہوئی ہے اور آج ہی چھریاں اٹھ گئیں، آج ہی گولیاں نکال دیں، گولیاں مار دیں، ایسا نہیں ہوتا۔ والدین نے شروع سے اپنے بچوں کی تربیت کیا کی ہے، امپورٹنٹ از دس، پرورش کیسے کی ہے، یہ ضروری ہے۔ بڑا بھائی بڑا ہوتا ہے، چھوٹا چھوٹا ہوتا ہے، چھوٹے نے بڑے کی عزت کرنی ہے، اور بڑے نے اعتدال کے ساتھ سب کو ساتھ لے کر چلنا ہے، صرف اپنے آپ کو نہیں دیکھنا۔ اسے کہا جاتا ہے بہترین پرورش۔ کیا بہترین پرورش ان بچوں کی ہوئی تھی؟ اگر ہوئی ہوتی تو ہم یہ دن نہ دیکھتے، اور نہیں ہوئی ہے تو باپ اپنی آنکھوں کے سامنے قیامت ہے اس کے لیے کہ ایک بیٹا اس کا قبر میں پہنچ گیا، ایک بیٹا اس کا تھانے میں پہنچ گیا، یہ اس کے لیے قیامت ہے۔ تو عید الاضحیٰ کو ہم نے جوش و خروش کے ساتھ منایا، خوشی کے ساتھ منایا۔ اس عید پر ہم نے اپنے برے کاموں کو بھی قربان کرنا تھا، غلط کاموں کو بھی قربان کرنا تھا، صرف جانور کو ذبح نہیں کرنا تھا، اپنے اندر کے جانور کو بھی ذبح کرنا تھا۔ جو ہمارے اندر ایک جانور ہے جو کہ اسد نے نکالا، بھائی کو گولیاں مار دی، اور نواز جو اس دنیا سے چلا گیا اس نے بھی غلط کیا کہ چھوٹے بھائی کو چھریاں بھی مار رہا ہے۔ صرف بات کیا ہے اس گوشت کے اوپر، یہ گوشت تو دینا ہے اللہ کی راہ میں، جانور آیا اللہ کی راہ کے لیے، ذبح ہوا اللہ کی راہ کے لیے، آپ نے بھائی کو کیوں قربان کر دیا؟ بھائی اپنے سکے بھائی کو مار دیا۔ تو اپنے اندر کے جانور کو قربان کرنا زیادہ امپورٹنٹ تھا، نہ کہ 2 بوٹیوں کی خاطر سکے بھائی کی جان لے لینا ضروری تھا اور اہم تھا۔ تھینک یو ویری مچ۔